अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक होंगे, खैर और आफियत से होंगे और अपना ख्याल रख रहे होंगे। आज मैं आप सबको एक ऐसे नमाज के बारे में बताने जा रही हूँ जो सिर्फ़ एक नमाज नहीं बल्कि दिल का सुकून है, जो है तहज्जुद। एक ऐसी नमाज जो सिर्फ़ इबादत नहीं बल्कि अल्लाह के साथ रात के सुकून भरे लम्हों में गुफ्तगू का ज़रिया है। लोग दिन में दुआ करते हैं, मगर जो रात के अंधेरों में उठकर अल्लाह को पुकारते हैं, उनकी पुकार अलग होती है। ऐसा लगता है जैसे आसमान के दरवाजे सिर्फ उनके लिए खुल गए हों। लोग कहते हैं कि तहज्जुद एक आदत है, लेकिन असल में ये मोहब्बत का सबूत है, क्योंकि जो अपनी नींद, अपना आराम छोड़कर उठता है, वो सिर्फ अपने रब के लिए उठता है। ज़िंदगी का वो हर इंसान जो तुमसे प्यार करता है, तुम्हें कभी न कभी छोड़ सकता है। हर वो चीज़ जो तुम्हें सुकून देती है तुमसे दूर हो सकती है, लेकिन एक अल्लाह है जो कभी तुम्हें छोड़ता नहीं, और तहज्जुद उसका सबसे गहरा सबूत है। रात के अंधेरे में वो तुम्हारा इंतज़ार करता है। सोचो ज़रा, रब्बुल आलमीन जो सारी कायनात का मालिक है, तुम्हारे उठने का इंतज़ार, सजदे का इंतज़ार करता है। क्या तुम उसके मेहमान नहीं बनना चाहोगे? क्या तुमने कभी महसूस किया है कि रात के 3 बजे का वो सुकून, जब हर आवाज़ खामोश होती है लेकिन तुम्हारे दिल की धड़कनें और अल्लाह का जिक्र चल रहा होता है? उस वक्त की दुआ में एक अजीब ताकत होती है जो दिन में उजाले में नहीं मिलती। तहज्जुद में गिरते हुए आंसू अल्लाह के अर्श तक जाते हैं और वहाँ से तुम्हारी ज़िंदगी में बारिश बनकर लौटते हैं। हर रात अल्लाह के साथ एक मुलाकात होती है। कोई फ़ोन का नोटिफिकेशन नहीं, कोई दुनिया का शोर नहीं, सिर्फ तुम, तुम्हारा दिल और तुम्हारा रब। जब तुम रात के अंधेरे में सजदे में होते हो तो तुम्हारी रूह को वो सुकून मिलता है जो दुनिया का कोई रिजॉर्ट, कोई आराम का पैलेस भी नहीं दे सकता। तहज्जुद में उठना एक ऐसी इबादत है जो तुम्हारे सारे गमों को हल्का कर देती है। तुम रो लेते हो, अपनी बात कह देते हो और सुबह उठकर हल्का महसूस करते हो। लोग कहते हैं ना कि वक्त के साथ सब कुछ ठीक हो जाता है, मगर सच ये है कि अल्लाह के साथ रात की गुफ्तगू तुम्हें वक्त से पहले ठीक कर देती है। तहज्जुद का सुकून समझने के लिए तुम्हें सिर्फ एक रात उठकर सजदा करना पड़ेगा, फिर तुम्हारा दिल कभी वापस नींद में चैन नहीं ढूंढेगा। रात के वक्त अल्लाह खुद अपने बंदों से कहता है, कौन है जो मुझसे मांगे और मैं उसे दूं। सोचो, जब रब खुद तुमसे सवाल कर रहा है तो तुम जवाब दोगे या नींद में खोए रहोगे। तहज्जुद सिर्फ दुआ का वक्त नहीं है, ये तुम्हारे और तुम्हारे रब के बीच एक ऐसा सीक्रेट कन्वर्सेशन होता है जिसे तुम समझ नहीं सकते जब तक तुमने एक बार महसूस ना किया हो। जो अपने रब के लिए रातों को जागता है, उसका दिन अल्लाह आसान बना देता है। तहज्जुद के वक्त तुम्हारी दुआ सिर्फ ज़बान से नहीं, दिल से निकलती है, इसलिए वो अर्श तक पहुंचती है। तहज्जुद तुम्हें वो चीज़ भी दे सकता है जिसके तुमने सपने भी नहीं देखे होंगे। बस तुम उठकर अपने रब से बात तो करो। लोग मोहब्बत में रात को जागते हैं, लेकिन सबसे खूबसूरत मोहब्बत वो है जो तुम अपने रब के लिए जाग कर करते हो। तहज्जुद तुम्हें अल्लाह के इतने करीब ले आता है कि तुम अपने गम भूल जाते हो। तुम समझते हो कि तुम अकेले हो, लेकिन असल में तुम सबसे पावरफुल सहारे के साथ होते हो। तुम्हारे आंसू तहज्जुद में ज़ाया नहीं होते, वो तुम्हारे लिए रहमत का समंदर बन कर लौटते हैं। रात का वो पल जब तुम सजदे में होते हो, तुम्हारा रब तुम्हारी सब बातों को सुन रहा होता है, एक एक लफ्ज़, एक एक धड़कन। तहज्जुद का सुकून दुनिया की किसी भी लग्जरी से ज़्यादा कीमती है, क्योंकि ये तुम्हें वो चीज़ देता है जो पैसा नहीं दे सकता, जो है अल्लाह का कुर्ब। ज़िंदगी के मुश्किल दिनों में जब तुम्हें लगता है कि सब ख़त्म हो गया, तहज्जुद तुम्हें बताता है कि सब शुरू हो सकता है। अल्लाह के साथ हर रास्ता खुल सकता है, हर बंद दरवाज़ा दोबारा खुल सकता है, हर बुरी तकदीर बदल सकती है, हर आंसू एक नई मुस्कान में बदल सकता है।
تہجد صرف اپنی حاجت پوری کرنے کا وقت نہیں، یہ اپنی روح کو صاف کرنے کا وقت ہے، یہ اپنے دل کو دنیا کے دھول سے صاف کرنے کا وقت ہے۔ جب تم رات کے اندھیروں میں اٹھتے ہو نا، وضو کا پانی تمہارے چہرے سے گزرتا ہے، تمہاری روح جاگتی ہے، تم اللہ کے سامنے سجدے میں گرتے ہو تو تمہاری ساری تھکان، سارے غم، ساری پریشانی سجدے کے ذریعے بہہ جاتی ہے۔ ایک اور بات یاد رکھنا، اللہ کو تمہاری پرفیکٹ عربک ورڈز یا پرفیکٹ عبادت نہیں چاہیے، اسے تمہارا سچا دل چاہیے۔ تہجد میں تم پرفیکٹ نمازی بننے کے لیے مت اٹھنا، تم بس ایک سچے بچے کی طرح اٹھنا جو اپنے رب کو یاد کر رہا ہو، جو اپنی کہانیاں سنا رہا ہو، اپنے غم رکھ رہا ہو، اپنی دعا پیش کر رہا ہو۔ کبھی کبھی تمہیں لگے گا کہ میں اٹھوں لیکن میری دعا قبول نہیں ہو رہی، تو میرے بھائی میری بہن سمجھ لو، اللہ دعا ترنت نہیں قبول کرتا، وہ تمہیں تیار کر رہا ہوتا اس دعا کے لیے۔ وہ تمہاری روح کو اتنا مضبوط بناتا ہے کہ تم اس نعمت کو سنبھال سکو۔ تہجد تمہیں بس چاہنے والی چیز نہیں دیتا، یہ تمہیں وہ انسان بنا دیتا ہے جو اللہ کو چاہیے ہوتا ہے۔ تہجد کا اصل حسن یہ ہے کہ یہ صرف تم اور اللہ کے بیچ کا راز ہوتا ہے۔ دن کے اجالوں میں تو تم جیسے مرضی انسان ہو، لیکن رات کے اندھیروں میں تمہارا سجدہ، تمہارا آنسو، تمہارا اللہ سے رشتہ، وہ تمہارا اصل ہوتا ہے۔ اور میں تم سے ایک سوال پوچھتی ہوں، تم دن میں اپنے فون کے لیے الارم سیٹ کرتے ہو، میٹنگ کے لیے الارم سیٹ کرتے ہو، پر اپنے رب سے ملنے کے لیے الارم کیوں نہیں سیٹ کرتے؟ سوچنا، جب اللہ تمہارے لیے ہر وقت اویلیبل ہے تو تم اس کے لیے کچھ وقت کیوں نہیں نکال سکتے؟ ایک دن تم سمجھو گے کہ زندگی کا سب سے بڑی خوشی وہ نہیں تھی جو دنیا میں تھی، بلکہ وہ تھی جو رات کے اندھیرے میں سجدے میں ملی۔ میں چاہتی ہوں کہ تم آج رات اٹھ کر دیکھو، صرف ایک رات دیکھو کیسے تمہارا دل بدلتا ہے، دیکھو کیسے تمہاری روح ہلکا محسوس کرتا ہے، اور پھر دیکھنا کیسے تم اس وقت کے دیوانے بن جاؤ گے۔ تہجد ایک ایڈکشن ہے، لیکن یہ دنیا کا سب سے پیارا، سب سے حلال ایڈکشن ہے۔ اور اگر تمہیں لگتا ہے کہ تمہاری زندگی میں کچھ مسنگ ہے، تمہارا دل خالی ہے، یا تمہارا سکون چلا گیا ہے، تمہارا نصیب رک گیا ہے، تو میرے بھائی میری بہن، تم تہجد ٹرائی کرو، اپنے رب کے سامنے گر کے تو دیکھو، اور پھر دیکھنا کیسے وہ تمہاری دنیا بدلتا ہے۔ میں تمہیں ایک دل سے بات بتاتی ہوں، اگر تم نے اپنی زندگی میں ابھی تک تہجد کا مزہ نہیں لیا تو تم نے اصلی سکون کا مزہ ہی نہیں لیا۔ دنیا تمہیں صرف ایک خوشی کا ایلیوژن دے گی، لیکن تہجد تمہیں اصلی خوشی دے گی۔ رات کے آخری حصے میں اٹھنا مشکل ہے، لیکن سوچو ذرا، تم اپنے رب کو ملنے جا رہے ہو، تم اس کے مہمان بن رہے ہو، تم اپنے دل کی بات اس سے کہہ رہے ہو، اور پھر تم واپس اپنی زندگی میں ایسے لوٹ رہے ہو جیسے نیا انسان ہو۔ یہ وقت تمہارا ہے، یہ وقت تمہارے رب کا ہے، یہ وقت تمہارے نصیب کا ہے۔ اگر تم اس وقت کا حق ادا کرو گے تو تمہاری زندگی میں ایسی برکتیں آئیں گی جو تم نے کبھی سوچی نہیں ہوں گی۔ یہ صرف شروعات ہے۔ تو میرے فرینڈز، میں آپ سب کو کہوں گی کہ ایک بار آپ تہجد پڑھ کر دیکھیں، اور اس کے بعد آپ کو کیسا محسوس ہوتا ہے، کیسا سکون ملتا ہے، یہ آپ مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا، ٹھیک ہے؟ اور میں اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ سب کو تہجد پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ملتے ہیں ایک اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔